अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप कासिम अली शाह साहब की किताब सोच का हमालिया में से जो मजमून सुनने जा रहे हैं उसका उन्वान है सोच का हमालिया। दोस्तों, मेरा नाम है हैदर अली और आप देख रहे हैं उर्दू बुक्स बाज़ार किताबों की दुनिया। फ्रेंड्स, अगर आप किताबों से प्यार करते हैं तो मेरा चैनल उर्दू बुक्स बाज़ार ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें, क्योंकि दोस्तों मेरे चैनल पर आपको किताबों के हवाले से वो सब कुछ मिलेगा जो आप चाहते हैं। फ्रेंड्स, मेरी कोशिश है कि मैं पाकिस्तान के तमाम राइटर्स पर एक एक वीडियो बनाऊं जिसमें पाकिस्तानी राइटर और उनकी शाया की गई बुक्स की मुकम्मल तफसील हो। इसी सिलसिले में मैंने काफ़ी सारी वीडियो बना रखी हैं, आप मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा अगर आप कासिम अली शाह साहब की किताबें खरीदना चाहते हैं या इसके अलावा कोई भी किताब आप खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको तमाम किताबें कैश ऑन डिलीवरी मुहैया की जाएंगी। फ्रेंड्स, चलिए सुनते हैं सोच का हमालिया। आपके जहन में ये लफ्ज़ सुनते ही क्या आता है? दुनिया का सबसे तवील सिलसिला कोह, जिसमें दुनिया के कई बुलंद तरीन पहाड़ पाते हैं। ये सिलसिला 5 ममालिक से गुजरता है, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है। मुआशरे में हमालिया इसी खासियत की वजह से मुख्तलिफ गैर मामूली बड़ी चीज़ों को हमालिया से निस्बत भी दी जाती है। मेरी किताब सोच का हमालिया गोया इस जानिब इशारा है कि आज भी जो कुछ हूँ वो मेरे रब के फजल के बाद ज़ाहरी एतबार से मेरी गैर मामूली बड़ी सोच के बाइस है। इंसान की कामयाबी और नाकामी दोनों का आगाज़ सोच से होता है। मैं अपनी ज़िंदगी पर गौर करता हूँ तो मेरी ज़िंदगी जो आज दुनिया के सामने है हमेशा से ऐसी न थी, लेकिन जब मैंने अपनी सोच तब्दील की तो सब कुछ बहुत तेज़ी से बदलना शुरू हो गया। सोच की जसामत। हकीकत यह है कि सिर्फ मैं ही नहीं, मैंने दुनिया के जितने भी कामयाब लोगों, नाकाम लोग भी का मुशाहदा और मुतालिया किया है, सब में जो वाहिद आमिल सबसे मुतहर्रिक है वो सोच है। आदमी की सोच की जसामत यानी साइज इसकी ज़िंदगी की कैफियत की तश्कील करता है। हर कामयाबी के पीछे बड़ी सोच, जबकि हर नाकामी के पीछे आदमी की छोटी सोच कार फरमा है। हम सब अपनी सोच की पैदावार हैं। इस बात में कोई शक नहीं कि किसी फर्द के अकाउंट का साइज, किसी फर्द की खुशी का साइज, किसी फर्द की तमानियत का साइज बराह रास्त मुनहसर होता है इसकी सोच के साइज पर। जिस फर्द की सोच का साइज हमालिया के बराबर हो तो आप क्या कहेंगे? बड़ी सोच में जादू है। किसी फर्द की गैर मामूली ज़िंदगी का ताल्लुक इसकी सोच से है। ये सोच जितनी बड़ी होगी ये जादू उतना ही सर चढ़कर बोलेगा। एक अहम सवाल, यहाँ ये सवाल यकीनन किया जा सकता है कि अगर वाकई सोच इतनी ही कवी तासीर रखती है और इस पर खर्च भी कुछ नहीं आता तो लोग बड़ा क्यों नहीं सोचते? माहिरीन कामयाबी इस सवाल का जवाब ये देते हैं कि अगर हम सब अपनी सोच की पैदावार हैं, मगर हम में से अक्सर लोग जो पूरी दुनिया में 95-96% से कम नहीं, बहुत छोटा सोचते हैं। आप अपने इर्द गिर्द लोगों को देखिए तो वो आपको पीछे हटने और महफूज ज़िंदगी गुजारने पर उकसाते हैं। वो आपको हकीकत पसंद बनने का मशवरा देते हैं। हम अपने माहौल में नज़र दौड़ाएं तो सब 2 नंबरी से लेकर 10 नंबरी सोच इख्तियार किए हुए हैं। ये दुरुस्त है कि हमें अपने पैर अपनी चादर देखकर फैलाने चाहिए, लेकिन हमें अपनी सोच भी अपनी चादर तक महदूद रखने पर मजबूर किया जाता है। आप महदूद नहीं। हम जब पैदा होते हैं तो अल्लाह ताला हमें लामहदूद सलाहियतों के साथ पैदा फरमाता है, लेकिन हमारे माँ बाप हमें ये बताते हैं कि तुम में फ़लाँ खामी है, फ़लाँ खामी है, तुम ये नहीं कर सकते, तुम वो नहीं कर सकते। क्या मेरा रब जालिम है जो उसने मुझे इन खामियों के साथ पैदा किया? नाउज़ बिल्लाह, नहीं। हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान के वो तमाम वसाइल और ज़खायर मुहैया कर दिए हैं जो उसे इस दुनिया में कोई भी बड़ी से बड़ी कामयाबी के हुसूल के लिए दरकार है। साइंस भी आज ये बात तस्लीम कर चुकी है। न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग का 13 बुनियादी उसूलों में से एक उसूल है कि पीपल ऑलरेडी हैव ऑल द रिसोर्सेज दे नीड। ये इस बात का सबूत है कि अल्लाह ताला ने किसी को कमतर या बरतर पैदा नहीं फरमाया। हर इंसान बेहतरीन साख्त और वसाइल के साथ इस दुनिया में आया है। महदूद सोच, महदूद ज़िंदगी। लेकिन हमारी छोटी और महदूद सोच के बायस हम खुद को कमज़ोर, गरीब और माजूर कर लेते हैं। गोया ये कहने दीजिए कि इंसानी ज़िंदगी में कामयाबी
ترقی اور خوشحالی کا سب سے بڑا اوزار بڑی سوچ ہے۔ سوچ کا معیار جتنا عمدہ اور واضح ہوگا، زندگی اتنی زیادہ عمدہ اور بہتر ہوگی۔ آپ کے ذہن میں پیدا ہونے والا آپ کی زندگی کو جنت بھی بنا سکتا ہے اور جہنم بھی۔ آپ کے ذہن میں پیدا ہونے والا آپ کی زندگی کو جنت بھی بنا سکتا ہے اور جہنم بھی۔ بقول اقبال، یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری ہے۔ اسی طرح مشہور انگریز ادیب شیکسپیئر نے لکھا ہے، یہاں کچھ بھی اچھا یا برا نہیں سوائے اس کے جسے سوچ اچھا یا برا بنا دے۔ اب سوال کیا جا سکتا ہے کہ اگر سوچ ہی سب کچھ ہے تو اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس سوال کا جواب آسان اور وہ یہ ہے کہ معاشرے کے مختلف کامیاب افراد کا مشاہدہ و مطالعہ کیا جائے اور یہ جانا جائے کہ انہوں نے اپنی زندگیوں میں کیوں کر کامیابی، ترقی اور خوشی پائی۔ انسانی تاریخ کے کامیاب ترین لوگوں کی زندگیوں کا مطالعہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ ان کی زندگی میں کامیابی اور خوشی کا جو جادو ہوا اس کا اصل ان کی بڑی سوچ تھی۔ ان افراد کی زندگیاں کوئی کاغذی فلسفہ نہیں اور نہ لفاظی ہے، بلکہ ان افراد کی زندگیاں اس بات کا عملی ثبوت ہیں کہ انہوں نے جو کچھ کیا اور پھر مطلوبہ نتائج حاصل کر لیے تو اس کے لیے کہ انہوں نے اپنی سوچ کو بہت بڑا رکھا۔ پھر ان کی سوچ نے ان کی زندگیوں میں جو جادو کیا وہ دنیا اس کی شاہد ہے۔ کامیابی اور خوشی کا سب سے مؤثر اوزار بڑی سوچ ہے۔ کرۂ ارض پر انسانوں کی اکثریت اس اوزار سے ناواقف ہے۔ یہ لوگ اگرچہ کامیابی اور خوشی چاہتے ہیں مگر اس اوزار سے عدم واقفیت کی بنا پر اپنی من چاہی زندگی حاصل کرنے سے محروم رہتے ہیں۔ اس تحریر کے ذریعے میں اپنے پیارے قارئین کو جو مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، میرے لیکچر سنتے ہیں، یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس یہ اوزار ہے، بڑی سوچ کا اوزار۔ بڑی سوچ جو کامیابی اور خوشی کا خزانہ آپ کے اندر سے کھوج کر آپ کی زندگی میں لا سکتی ہے، آپ کی زندگی یکسر بدل سکتی ہے۔ بڑا سوچئے، آپ بھی بڑے بن جائیں گے، آپ کو بہت سی خوشی ملے گی، آپ کو ڈھیروں کامیابیاں حاصل ہوں گی، آپ کی آمدن زیادہ ہوگی، آپ کے دوستوں کا حلقہ بڑا ہوگا، آپ کی عزت زیادہ ہوگی، آپ کی زندگی بڑی ہوگی۔ بڑی سوچ کا آغاز کب سے کیا جائے؟ اچھا اور اہم سوال ہے۔ اس کا سادہ ترین جواب ہے ابھی اور ابھی۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ نے جس لمحے اپنی چھوٹی اور محدود سوچ کو خیر بات کہہ دیا اور جس لمحے بڑا سوچنا شروع کر دیا، اسی لمحے سے آپ کی زندگی اسی لمحے جادو اثر ہونا شروع ہو جائے گی۔ میں نے اپنی سوچ کے حمالیہ کی بات کی ہے، یہ آپ پر ہے کہ آپ اپنی سوچ کا سائز کتنا رکھتے ہیں۔ سوچئے کہ آپ کتنا بڑا سوچ سکتے ہیں۔ قاسم علی شاہ۔ سوچ کا حمالیہ بائی قاسم علی شاہ پارٹ 1۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہاں پر اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میرے آنے والے تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ دوستو، اگر آپ یہ کتاب سوچ کا حمالیہ خریدنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر ہمیں واٹس ایپ کریں، آپ کو یہ کتاب کیش آن ڈیلیوری مہیا کی جائے گی۔ کتاب آرڈر کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اپنا نام، ایڈریس اور موبائل نمبر کمپلیٹ لکھ کر ہمیں واٹس ایپ کریں اور یہ کتاب آپ کو کیش آن ڈیلیوری بھیج دی جائے گی۔ جزاک اللہ۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل سبسکرائب کر دیجئے گا اور گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ چلیے دوستو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔